अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं हूं मोहम्मद फारूक। मेरा और आपका रिश्ता थिंक पैटर्न्स के हवाले से था। आज हमने एक नया सिलसिला स्टार्ट किया है जिसका नाम हमने रखा है गैर सियासी प्रेजेंटेशन। इस गैर सियासी प्रेजेंटेशन में हम तमाम जो सियासी हमारी लीडरान हैं उन तमाम का आपको तारुफ पेश करेंगे। आज हमारा पहला प्रोग्राम है और ये है इमरान खान के मुतालिक। आगाज़ हम करते हैं अल्लाह ताला के पाक नाम से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बेशुमार दुरूद व सलाम हो मेरे मुर्शद पर जो रोए कायनात पर सिर्फ एक ही है, जो खातमुन नबिय्यीन है, खातमुल मुरसलीन है, जो सादिक है, जो अमीन है, जो मोहम्मद मुस्तफ़ा है, अहमद मुज्तबा है, सरकार दो आलम है, रहमतल लिल आलमीन है, इमामुल अंबिया है, अहसनुल खलाइक है, जो सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व बारिक वसल्लम है। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के सबसे ज़्यादा ज़ेर बहस सियासतदान, साबिक वज़ीर आज़म और क्रिकेट के लीजेंड इमरान खान के बारे में। इमरान खान का सियासी सफ़र एक रोलर कोस्टर की तरह रहा है, कभी ऊपर कभी नीचे और कभी ऊपर। अरूज से जवाल तक और वज़ीर आज़म की कुर्सी से लेके जेल की काल कोठरी तक। वो क्या गलतियां थीं जिन्होंने उन्हें इस मकाम तक पहुंचा दिया? क्या वो जेल से बाहर आ सकते हैं? कब तक आ सकते हैं? और सबसे बढ़कर उनका जनरल फैज़ हमीद से क्या ताल्लुक था? ये सब कुछ जानने के लिए वीलॉग के आखिर तक हमारे साथ रहें। हम आपको मुकम्मल डिटेल प्रोवाइड करते हैं। पहले मैं आपको वो तमाम जुज़ियात बता देता हूँ जिनके ऊपर आज का व्लॉग हमारा बेस करेगा। हमारा जो पहला हिस्सा होगा वो है इमरान खान का सियासी अरूज। दूसरे हिस्से में हम आएंगे कि वो गलतियां जो इमरान खान को जेल तक ले गई। फिर हम इसी हवाले से, गलतियों के हवाले से ही जब हम इसको मज़ीद कैटेगराइज करेंगे तो उसमें आएगा मुआशी मुश्किलात का गलत इंतज़ाम, फिर आएगा सियासी महाजराई और फौज से तनाव। फिर इसके बाद चौथा जो इसमें नुक्ता है वो है 9 मई के फसादात। इसके बाद हमारा हिस्सा 3 शुरू होगा कि क्या इमरान खान जेल से निकल सकते हैं। इस हवाले से हम अदालती अमल, सियासी दबाव और मिलिट्री कोड के इम्कानात पर बात करेंगे। इसके बाद आएगा हमारा हिस्सा 4। इसमें हम डिस्कस करेंगे कि इमरान खान कब तक रिहा हो सकते हैं। इस हवाले से हम कानूनी अमल पे बात करेंगे, सियासी मंजरनामे पे बात करेंगे, बैनुल अक़वामी दबाव की बात हम करेंगे। फिर आएगा हमारा हिस्सा 5। इसमें हम डिस्कस ये करेंगे कि इमरान खान और जनरल फैज़ हमीद का आपस में क्या ताल्लुक रहा है। फिर गिरफ्तारी और कोर्ट मार्शल के हवाले से बात, फिर इमरान खान का इस बारे में मौक़िफ़ क्या है, और आखिर में जो हमारा छठा हिस्सा होगा वो होगा हमारे इस व्लॉग के इख्तिताम के बारे में। आइए अब हम आपको इसके तारुफ की तरफ ले चलते हैं। पहला जो सबसे पहला हमारा हिस्सा था वो था इमरान खान का सियासी अरूज। आप जानते हैं इमरान खान ने 1996 यानी कि 1996 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बुनियाद रखी, लेकिन इब्तदा में उन्हें कोई कामयाबी हासिल नहीं हुई। 2002 में वो मियां वाली से पहली बार जनरल मुशर्रफ के ज़माने में कौमी असम्बली के रुकन बन गए, मगर पार्टी की मकबूलियत बहुत ज़्यादा महदूद थी। 2011 से चीज़ें बदलना शुरू हुई। उनका करप्शन के खिलाफ बयानियाँ, नौजवानों की हिमायत और उनकी अपनी करिश्माती शख्सियत जो है वो उन्हें मकबूल बनाती चली गई। 2013 के इंतखाबात में पीटीआई ने खैबर पख्तूनख्वा में अपनी हुकूमत कायम कर ली। इमरान खान के सियासी अरूज को हम मज़ीद आगे देखते हैं। 2018 में इमरान खान का ख्वाब आखिरकार पूरा होता है जब पीटीआई ने आम इंतखाबात में कामयाबी हासिल की और इमरान खान पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बन गए। उनका वादा क्या था?
انہوں نے قوم سے وعدہ کیا تھا کہ کرپشن کا خاتمہ کریں گے، اداروں میں اصلاحات کریں گے، تمام بڑی عمارات جو اس وقت بیوروکریسی کے یا حکومت کے قبضے میں ہیں ان کو ہم یونیورسٹیاں بنا دیں گے، اور ہم ایک نئے پاکستان کی بنیاد رکھیں گے، اور ہم ایک نیا پاکستان تعمیر کریں گے۔ اس حوالے سے نہ صرف ان کے حامی بلکہ جو ان کے مخالف تھے ان لوگوں نے بھی یہ امید لگا لی کہ یہ کرکٹ کا ہیرو ملک کو بھی ایک عظیم مقام کی طرف لے کے جائے گا اور اس کو اللہ کرے فتح نصیب ہو۔ لیکن کیا واقعی ایسا ہوا؟ آئیے ہم اگلے حصے میں دیکھتے ہیں، اور ہم یہ دیکھیں گے کہ سارا کچھ تو ٹھیک چل رہا تھا، پھر غلط کیا ہوا۔ حصہ دوم جب ہم سٹارٹ کرتے ہیں، اس کا نام ہم نے رکھا ہے غلطیاں وہ جو جیل تک لے گئی۔ عمران خان کی حکومت کو کئی چیلنج کا سامنا کرنا پڑا، آئیے ہم چند کا ذکر کرتے ہیں۔ ایک تو جیسے ہی وہ آئے، آپ جانتے ہیں کرونا ان دنوں میں امڑ آیا اور اس نے آ کر پوری دنیا میں تہلکہ مچا دیا۔ لیکن پاکستان میں کرونا کے علاوہ بھی بہت سارے پرابلم دکھنے میں آئے، مثلا معاشی مشکلات کا غلط انتظام کیا گیا۔ عمران خان کی حکومت نے معاشی اصلاحات کا وعدہ کیا تھا، لیکن معیشت دن بدن بد سے بدتر ہوتی چلی گئی۔ مہنگائی میں اضافہ ہونا شروع ہوا، روپے کی قدر گرنا شروع ہو گئی، اور IMF سے قرض لینے کی جو شرائط تھی جب عوام کو ان کا پتہ لگا تو سب لوگ سٹپٹا کر رہے ہیں۔ معیشت میں کارکردگی اگر ہم عمران خان کی حکومت کی دیکھتے ہیں تو وہ بہت زیادہ کمزور ہے۔ معاشی پالیسیوں میں تسلسل کی کمی نے سرمایہ داروں کا اعتماد بھی اس حوالے سے کم کر دیا۔ پھر سیاسی محاذ آرائی۔ سیاسی محاذ آرائی کے حوالے سے عمران خان نے اپوزیشن کے ساتھ تعاون کرنے کی بجائے محاذ آرائی کو ترجیح دی۔ مسلم لیگ نون اور پیپل پارٹیز کو کرپٹ تو قرار دیا ہی تھا، اور یہ بیانیہ ان کا مقبول بھی تھا، لیکن دیکھا جائے تو جو انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ نیب کے ذریعے جو انہوں نے کنٹرول کرنے کی سارا کچھ کوشش کی، بظاہر تو فرنٹ میں وہی نظر آتے تھے، اور محاذ آرائی جو ہے وہ انہوں نے اس طرح اختیار کی کہ جیسے وہ خود ان تمام چیزوں کو لیڈ کر رہے ہیں۔ خود عمران خان نے اعتراف کیا بعد میں جب وہ خود ہٹ گئے ہیں، اپنا اقتدار سے جب انہیں ہٹا دیا گیا تو انہوں نے کہا کہ احتساب کا عمل ناکام رہا کیونکہ نیب ان کے کنٹرول میں نہیں تھی۔ لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ اپنی گورنمنٹ کے دوران ان کے بار بار جو بیانات آتے تھے نیب کے حوالے سے، فوج کے حوالے سے اور مختلف کارکردگیوں کے حوالے سے، وہ ہر چیز کو اپنے ساتھ نتھی کرتے تھے، اور یہی چیز ان کی ناکامی کا بہت بڑا باعث بن گئی۔ یہی نیب آخر کار ان کے پاؤں کی بیڑیاں بن گئی۔ پھر رفتہ رفتہ شروع میں تو تعلقات بہت اچھے رہے فوج کے ساتھ، لیکن پھر فوج کے ساتھ تناؤ سٹارٹ ہو گیا۔ خاص طور پر جنرل قمر جاوید باجوہ کے ساتھ اختلافات ان کی حکومت کے زوال کا بہت بڑا باعث بنے ہیں۔ 2021 میں جنرل فیض حمید کی بطور ڈائریکٹر جنرل ISI تبدیلی پر عمران خان کا اصرار فوج سے محاذ آرائی کو بڑھانے کا سبب بن گیا۔ بظاہر ہمیں یوں ہی لگتا ہے کہ یہ ان کے سیاسی تابوت میں آخری کیل ثابت ہوا۔ انہیں انہی غلطیوں کی وجہ سے 2022 میں عدم اعتماد کی تحریک لائی گئی اور عمران خان کی حکومت بلاخر ختم کر دی گئی۔ اب اس کے بعد ایک بہت بڑی جو غلطی کی گئی، بجائے اس کے کہ سیاسی طور پر گورنمنٹ کے خلاف محاذ آرائی کی جاتی، سیاسی طور پر کی جاتی، فسادات کی طرف عوام کو لے جایا گیا، اور نقصان کیا ہوا؟ آخر کار 9 مئی
के फसादात सामने आए। 2023 में अलकादर ट्रस्ट केस में जब उन्हें गिरफ्तार किया गया तो 2023 में इमरान खान की गिरफ्तारी के फौरन बाद पीटीआई के कारकुनों ने फौजी तंसीबात पर हमले शुरू कर दिए। ये पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा हुआ था। इससे पहले भी मुख्तलिफ वज़ीर आज़म को कैद किया गया, जिला वतन किया गया, हत्ता कि फांसी दे दी गई, लेकिन फौज की तंसीबात पर, शुहदा के मज़ारों पर या उनकी निशानियों पर किसी ने कभी भी हमला नहीं किया था। इस बात को फौज ने बहुत महसूस किया और उनका ख्याल ये था कि ये फसादात नहीं हैं, ये बल्कि बगावत की गई है और ये एक मुनज़्ज़म बगावत है। इमरान खान पर इल्ज़ाम लगा कि उन्होंने तशद्दुद को हवा दी है, हालांकि वो इसकी तरदीद करते हैं। इमरान खान पर मुतअद्दिद मुकदमात हैं और जिनकी वजह से वो इस वक्त जेल में भी हैं, जिनमें तोशाखाना, साइफर और 9 मई के फसादात शामिल हैं। लेकिन क्या वो रिहा हो जाएंगे? इस हवाले से हम पहले देखते हैं कि अदालती अमल क्या है। इमरान खान की कई मुकदमात में जमानत हो चुकी है। मिसाल के तौर पर 2023 में ही सुप्रीम कोर्ट ने उनकी गिरफ्तारी को गैर कानूनी करार दे दिया था, उन्हें रिहा भी कर दिया था। ताहम नए मुकदमात जैसे कि तोशाखाना रेफरेंस, इद्दत में निकाह वाला केस हो गया, तो ये तमाम मुख्तलिफ किस्म के जो केसेस हैं उन्हें जेल में रखे हुए हैं। फिर सियासी दबाव, पीटीआई के कारकुनों और हामियों की बहुत बड़ी तादाद जो है वो इमरान खान की रिहाई के लिए एहतजाज तो कर रही है। अगर हम एक्स पे देखें या सोशल मीडिया पर देखें तो उनके हामी उन्हें जुल्म का शिकार समझते हैं। ताहम कुछ तज्जिया निगारों का कहना यह है कि अदालतें अब दबाव में नहीं हैं और यही वजह है कि करप्शन के मुकदमात में सजा की वजह से रिहाई बहुत मुश्किल हो गई है। बहरहाल ये दोनों तरफ के मुतजाद जो है वो नजरियात हैं। फिर मिलिट्री कोर्ट का जो इम्कान है इस हवाले से कि मिलिट्री कोर्ट एक मुसलसल दर्द सर बना हुआ है। इमरान खान की गिरफ्तारी को तूल देने के अलावा मिलिट्री कोर्ट जो है ये बहुत पेचीदा जो है वो रिजल्ट्स का शाखसाना बन सकते हैं, जो कि मैं फिलहाल अपने मुंह से बयान नहीं करना चाहता क्योंकि ये बहुत दूर तक जाने वाले नताइज की तरफ नजर आते हैं। इमरान खान ने दावा किया है कि जनरल फैज हमीद की गिरफ्तारी उन्हें मिलिट्री कोर्ट में मुंतकिल करने की साजिश है। अगर ऐसा हो जाता है कि मिलिट्री कोर्ट में इमरान खान के मुकदमा चले जाते हैं तो रिहाई मजीद मुश्किल हो जाएगी। अगर हम ये देखें कि इमरान खान कब तक रिहा हो जाएंगे, ये सवाल बेसिकली एक पेशन गोई पर मबनी है। हम दूसरे व्लॉगर्स की तरह ये तो नहीं कहेंगे वो कल हो जाएंगे, वो 1 हफ्ते बाद हो जाएंगे, वो महीने बाद हो जाएंगे या वो 6 माह बाद हो जाएंगे, लेकिन कुछ अवामल पर हम गौर करते हैं क्योंकि हमारी कोशिश ये होती है कि हम आपको सही बात पहुंचाएं। कानूनी अमल के हवाले से अगर इमरान खान के खिलाफ मुकदमात कमज़ोर पड़ते हैं या अदालत उन्हें ज़मानत देती है तो वो 2025 के आखिर या 2026 के शुरू में रिहा हो सकते हैं। ये मुमकिन है। इससे पहले जो आपको बार बार मुख्तलिफ किस्म के बयानात मिलते हैं उनमें कोई सच्चाई कम से कम मुझे तो नज़र नहीं आती। ताहम अगर मैंने पहले भी बात की थी कि अगर मामला मिलिट्री कोर्ट में चला गया तो ये अमल मजीद तूल पकड़ सकता है। सियासी मंजरनामे के हवाले से देखें तो हमें बड़ी ही ज्यादा मायूसी नजर आती है। अगर पीटीआई अवामी दबाव बढ़ाती है या कोई सियासी डील होती है तो ये रिहाई जल्द मुमकिन है, लेकिन मौजूदा फौजी क़यादत के सख्त रवैये को देखते हुए डील का इम्कान तो हमें कम नजर आता है। मौजूदा हुकूमत का जो बेलचक रवैया है वो भी हमें कोई इतना बेहतर नजर नहीं आ रहा कि जो रिहाई की तरफ जाते हुए हमें कोई हालात नजर आए। सबसे बढ़कर पीटीआई का अपना रवैया, पीटीआई बतौर जमात इमरान खान की रिहाई में हमें रुकावट नजर आती है। इनकी आपस की लड़ाइयाँ होती हैं तो चलो हम कहते हैं चलो जी ओहदों के पीछे लड़ रहे हैं। ये कर क्या रहे हैं कि ये हर एक बंदा, हर एक ओहदेदार दूसरे ओहदेदार के ऊपर शक की निगाह रख के बैठा है।
کوئی علی امین گنڈاپور کو غدار کہتا ہے، کوئی کسی کو کچھ سمجھ نہیں آتی کہ اس کا چیئرمین وفادار ہے، اس کا وزیر اعلیٰ وفادار ہے یا غدار ہے، کوئی سمجھ یہ مثلا مرکزی قیادت کا جو فقدان ہے اور نفسا نفسی کا ایک عالم ہے، یہ ایک بہت بڑی رکاوٹ بنی ہوئی ہے عمران خان کی رہائی میں۔ اب اس کو کون حل کرے گا؟ کیونکہ عمران خان تو جیل میں ہے، عمران خان کی بہنیں تو یہ نہیں کر سکتی ہیں، کیونکہ عمران خان نے ایک کیٹیگریکلی کہہ دیا ہوا ہے کہ وراثتی حوالے سے، وراثتی کی جو لیڈرشپ ہے، میں آگے بہنوں کو، اپنے بیٹوں کو، اپنے گھر کو نہیں دوں گا۔ دوسری جماعتوں میں اگر ہمیں نظر آتا ہے کہ وہاں ایک مرکزی قیادت نظر آتی ہے، تو وہ تمام جو عہدیدار ہوتے تھے، جو تمام کارکنان ہوتے تھے، وہ اگر لیڈر پکڑا گیا ہے، وہ جیل میں ہے، تو وہ اس کے کسی بیٹے، بیٹی، بھائی، بہن، بیوی، کسی بھی رشتہ دار کے ساتھ کھڑے ہو جاتے تھے۔ لیکن یہاں پر اس چیز کی بھی ہمیں کمی نظر آئی ہے۔ پھر عمران خان کا اپنا بے لچک رویہ جو ہے، وہ بھی اس حوالے سے ہمیں رہائی میں رکاوٹ نظر آتا ہے۔ بین الاقوامی دباؤ کی بات کریں تو عمران خان کے حامیوں کی بین الاقوامی سطح پر آواز اٹھانے سے بھی رہائی کے امکانات بڑھ سکتے تھے، لیکن اس حوالے سے بہت ہی کمزور کام کیا گیا۔ آپ انگلینڈ میں دیکھتے ہیں، اور انگلینڈ کے علاوہ باقی یورپ میں ہم دیکھیں، امریکہ میں دیکھیں، شروع میں تو ایسا لگا تھا کہ جیسے بہت دباؤ جو ہے وہ پاکستان پر بڑھے گا، لیکن ایسا ہمیں ہرگز بھی نظر نہیں آیا۔ آپ نے دیکھا ہوگا ابھی حال ہی میں قاسم اور سلیمان دونوں نے والد کی رہائی کے لیے کوشش جب سٹارٹ کی اور امریکہ پہنچے، تو امریکہ میں بدنظمی نظر آئی ہمیں، اور اس رویے اور ان کے دورے کو جو ناکام ہونے کی جو بہت بڑی وجہ ہے، وہ وہاں کے لوگوں کی عدم دلچسپی بھی تھی اور بالکل بد انتظامی بھی تھی۔ قاسم اور سلمان کی جو تصاویر شائع کی گئی، ان میں انہیں جن لوگوں کے ساتھ دکھایا گیا، ان میں ایک یہودی ہے اور ایک قادیانی ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں ان دونوں حوالوں سے نفرت پائی جاتی ہے۔ بجائے قاسم اور سلمان کے کچھ فائدہ ہوتا، الٹا ان سے نقصان انہوں نے اٹھایا۔ پھر سابق میجر عادل راجہ جو ایک بہت بڑا آپ کہہ لیں کہ حمایتی اور ان کا بہت مددگار تھا، اور جو سوشل میڈیا پر پی ٹی آئی کے حوالے سے بہت زیادہ اپنی فالوئنگ بھی رکھتا تھا، کل اس کے خلاف بریگیڈیئر نصیر جو ہے وہ مقدمہ جیت گئے ہیں اور ملینز آف پاؤنڈز کا اسے جرمانہ ہوا ہے، اور اسی طرح شہزاد اکبر جو ہے اس کا بھی رگڑا پھر گیا۔ اب ان دونوں کی سزا کی وجہ سے بھی بین الاقوامی دباؤ میں اچھی بھلی کمی آ جائے گی۔ اور جو لوگ بول رہے تھے انگلینڈ میں گورنمنٹ اور فوج کے خلاف، انہیں بھی اپنے گرد یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ گھیرا تنگ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اب ہم بات کریں گے عمران خان اور جنرل فیض حمید کی۔ جنرل فیض حمید سابق ڈائریکٹر جنرل ISI ہیں، اور عمران خان کے درمیان ان کا تعلق پاکستانی سیاست میں ایک بہت گرم موضوع رہا ہے۔ آئیے اسے سمجھتے ہیں۔ ابتدائی تعلق جو ہے وہ فیض حمید 2019 سے 2021 تک ISI کے سربراہ رہے۔ جب عمران خان وزیر اعظم تھے، اس دوران یہ ISI کے سربراہ رہے، اور اس وقت کے میڈیا میں خبریں یہ تھی کہ عمران خان فیض حمید کو آرمی چیف بنانا چاہتے ہیں۔ اگرچہ عمران خان نے اس بات کی تردید کی تھی۔ 9 مئی کے الزامات بھی لگ رہے ہیں اس حوالے سے فیض حمید پر بھی اور عمران خان پر بھی۔ 9 مئی کے فسادات کے بعد حکومتی وزراء نے الزام لگایا کہ فیض حمید نے عمران خان کے ساتھ مل کر فسادات کی منصوبہ بندی کی ہے، تاہم فیض حمید کے وکیل نے کہا ہے کہ اس کا کوئی ثبوت گورنمنٹ پرووائڈ نہیں کر سکی۔ اسی حوالے سے عمران خان نے بھی تردید کی ہے۔ پھر گرفتاری اور کورٹ مارشل کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو 2024 میں فیض حمید کو فوجی تحویل میں لے کر کورٹ مارشل کر دیا گیا۔ ان پر سیاسی سرگرمیوں میں حصہ لینے کا، آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کرنے کا
और 9 मई के वाक़यात में शामिल होने का इल्ज़ाम है। कुछ ज़राए का दावा ये भी है कि फैज़ हमीद इमरान खान से जेल के डिप्टी सुपरिटेंडेंट के ज़रिए राब्ते में रहते थे। इमरान खान का मौक़िफ़ अगर इस बारे में हम देखें तो जैसे आपको पहले भी हमने जिक्र किया कि इमरान खान ने कहा है कि फैज़ हमीद की गिरफ्तारी उन्हें मिलिट्री कोर्ट में ले जाने की साजिश है। उनका कहना है कि वो किसी दूसरे जनरल से नहीं मिलते थे और फैज़ से राब्ता सिर्फ इसलिए था कि वो डायरेक्टर जनरल ISI थे और उनका किसी भी सूरत में 9 मई के फसादात में फैज़ हमीद के साथ या फसादात के साथ कोई ताल्लुक नहीं। दोस्तों, ये तो थी वो सारी तफासिल जो मैंने आपको बयान की, अरूज से लेके और उनके ज़वाल तक। ये था इमरान खान का एक सियासी सफ़र, उनकी गलतियां, जेल से रिहाई के इम्कानात और जनरल हमीद से उनके ताल्लुक का जायज़ा। इमरान खान आज भी पाकिस्तान की सियासत का एक अहम हिस्सा और जुज़ है। उनका मुस्तकबिल क्या होगा, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। हाँ, अलबत्ता आप इस बारे में क्या सोचते हैं कि क्या इमरान खान जल्द रिहा हो जाएंगे? क्या उनका बयानिया अभी मजबूत है? कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर आपको ये व्लॉग पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं ताकि आपको हमारे नए व्लॉग्स की इत्तला मिलती रहे। आज के लिए इजाज़त। इंशाल्लाह हम इसी सीरीज़ में रोज़ाना आपके साथ किसी एक सियासी लीडर की ये सारी सियासी तारीख जो है वो डिस्कस किया करेंगे और हमारी जो मालूमाती और तज्जियाती जो व्लॉग्स होते हैं वो उनसे अलग आप तक पहुंचाते रहेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।